ड्रामा सीरियल मोरे पिया के आने वाले एपिसोड में हम देखने जा रहे हैं सोमी, जो कि आलियान की सर्जरी को लेके बहुत ही ज़्यादा सीरियस है। वो एक बहुत अच्छे दोस्त की तरह आलियान का साथ दे रही है। आलियान जो कि अपना घर बेच के अपनी दूसरी सर्जरी करवाने के अरेंजमेंट करता है। सर्जरी के दौरान वो आलियान का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। सोमी सिर्फ और सिर्फ मोना से उसके बाप का साया नहीं छीनना चाहती। वो यही चाहती है कि आलियान अपने पाँव पे खड़ा हो जाए, वो किसी का मोहताज ना रहे, ताकि वो अपनी बेटी को भी प्रॉपर तरीके से पाल सके और किसी पे बोझ भी ना बना रहे। आलियान ने पूरी ज़िंदगी बहुत ही खुददारी के साथ गुजारी है। वो सोमी के इन एहसानात की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। उसे समझ नहीं आ रहा कि अब वो ये सारे एहसान कैसे चुकाएगा। आलियान के पास रह जाके एक घर बचा था, जो भी वो सेल कर चुका है। अब उसके पास इतनी रकम भी नहीं बची कि वो एक छोटा सा अपार्टमेंट ही ले सके, जिसमें वो अपनी बेटी के साथ इज्जत के साथ रह सके। सोमी, जो कि हर वक्त आलियान के लिए परेशान ही रहती है, वो अपने भाई से कहती है कि मैं इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ कि अब वो घर सेल करने के बाद इतनी रकम भी नहीं बच रही कि एक छोटा सा अपार्टमेंट ही ले दूँ भाई को, ताकि वो अपनी बेटी के साथ वहाँ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार सके। आलियान बहुत ही डिमोटिवेट हो जाता है। सोमी से कहता है, देखो सोमी, तुम्हारे मोटिवेट करने पे मैंने घर तो बेच दिया, लेकिन अब तुम्हारे सामने है, फ़र्क तो क्या पड़ा। मैं व्हील चेयर से स्टिक पे आ गया, सही तरीके से ठीक तो फिर भी नहीं हुआ। लेकिन सोमी उन्हें समझाती है कि देखें, व्हील चेयर पे आप कहीं भी अकेले नहीं जा सकते थे। कम से कम स्टिक के साथ आप कुछ न कुछ तो अपने ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए भाई अकेले जा आ सकते हैं। ये आप इसको यकीनी मत जाने, और आप देखिएगा बहुत जल्द इंशाल्लाह आपकी ये स्टिक भी आपसे छूट जाएगी और आप बिल्कुल नॉर्मल लाइफ की तरफ आ जाएंगे। फिज़ा का सोमी के एक फिक्र और परेशानी बहुत ही ज़्यादा इरिटेट कर रही है। वो अपनी माँ से भी उलझती है और हर वक्त सोमी के भी पीछे पड़ी रहती है। वो किसी भी सूरत आलियान का और सोमी की दोस्ती को बर्दाश्त नहीं कर पा रही। वो अपनी माँ से बहुत ज़्यादा गुस्सा करती है। आप भी इसको बिल्कुल भी नहीं समझाती। ये देखिए कैसे आलियान से दोस्ती कर रही है। ये मेरा एक्स हस्बैंड है, इसे इस बात को लेके ज़रा शर्म नहीं आती। कैसे सोसाइटी में मुझे जलील करवा रही है। आप अच्छी तरीके से जानती हैं मुझे इसका आलियान से मिलना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आखिर इसको मसला क्या है? ऐसी कौन सी दोस्ती है जिसकी वजह से ये कहीं बिल्कुल भी परवाह नहीं कर रही और आलियान के पास दौड़ी चली जाती है, अपनी सेहत ख़राब कर रही है, उसके हस्पतालों में तीमारदारी कर रही है। सोमी भी अब फिज़ा को ढक के रख देती है और उसे साफ साफ कह देती है, जब तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी गुजारने के पूरा राइट है, तुम अपनी मनमानियाँ करती फिर रही हो, तो मैं क्यों नहीं कर सकती? आखिर तुम्हारा क्या हक है मुझ पे? तुम क्यों बार बार मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करती हो? तुम्हें समझ नहीं आ रहा? मैं अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से ही गुजारूंगी। तुम्हारा जो भी मसला है तुम खुद जाके सॉल्व करो। तुम क्यों आखिर मेरे पीछे पड़ी रहती हो? फिज़ा, जो कि सोमी को इस तरह से आलियान के साथ बर्दाश्त नहीं कर रही और उससे दूर होती जा रही है। हमज़ा भी इसी बात का फ़ायदा उठा रहा है। वो बार बार सोमी के खिलाफ फिज़ा को भड़काता है, ताकि सोमी एक समझदार लड़की है, कहीं फिज़ा सोमी की बातों में ना आ जाए, कहीं इनकी दोस्ती ना हो जाए और वो इसकी चालों के बारे में फिज़ा को ना बता दे, क्योंकि सोमी एक बहुत ही समझदार लड़की है।
وہ جانتی ہے کہ حمزہ ہمیں بیوقوف بنا رہا ہے، لیکن وہ ابھی تک یہ نہیں جانتی کہ حمزہ صرف فضا کو ہی بیوقوف نہیں بنا رہا، بلکہ وہ تو پروفیشنلی شادیاں کر کے لڑکیوں کو لوٹ کے سارے ہو جاتا ہے۔ یہ صرف اس کی چالیں ہیں۔ حمزہ کا دوست اسے سمجھاتا ہے کہ اب تمہیں ایک اور لڑکی مل جو گئی ہے تو تم کیوں فضا کا سے جان نہیں چھڑا رہے؟ فضا سے ہم نے جو ہمارا پلان تھا وہ تو ہم نے ایگزیکیوٹ کر ہی دیا۔ آلیان کی دی ہوئی ساری دولت اور فضا کے نام جتنا بھی بینک بیلنس تھا وہ سب تو ہم اپنے نام کروا ہی چکے ہیں۔ گھر والے معاملے میں کافی رسک تھا، اچھا کیا تم نے گھر کی فائل انہیں واپس کر دی۔ اس طرح سے آسانی سے اس بات کو ثابت کر سکیں گے کہ ہمیں بزنس میں ہی نقصان ہوا ہے، ادروائز یہ گھر اور اس ساری پراپرٹی میں اسے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ حمزہ بہت ہی شاطر کھلاڑی ہے اور وہ اپنے لالچ میں اپنے وکیل دوست سے بھی زیادہ آگے بڑھ رہا ہے، اسی لیے وہ اسے کہہ دیتا ہے تم بے فکر ہو جاؤ، میں یہ سب سنبھال لوں گا، اور اب پلان کا میجر پارٹ تو رہتا ہی ہے۔ سومی جب آلیان کے لیے گھر بکنے کے بعد کوئی ٹھکانہ نہیں ڈھونڈ پا رہی تو اس نے فیصلہ کیا کہ اب ایز اے کرایہ دار آلیان کو اپنے ہی گھر میں رکھ لے گی۔ وہ اپنی ماں کو تو اس بات کے لیے سمجھا لیتی ہے، لیکن آلیان کا اس گھر میں آ کے رہنا فضا بالکل بھی برداشت نہیں کرے گی۔ فضا جب یہ پتہ چلتا ہے کہ آلیان اسی کے گھر میں رہ رہا ہے تو وہ آ کے بہت زیادہ ہنگامہ کرتی ہے، اپنی ماں پر بھی چلاتی ہے، سومی کو بھی بہت برا بھلا کہتی ہے اور اسے اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ آخر ثابت ہو ہی گیا، تم میرے ایکس ہسبینڈ کو اس گھر تک لے آئی ہو، اس سے زیادہ تم اب کیا کرو گی؟ تم یہ کون سی دوستی ہے جو کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی؟ تم نے کیا زندگی بھر کے لیے ان کا ٹھیکہ لے لیا ہے؟ سومی اسے کلیئر کرتی ہے کہ آلیان کوئی اس گھر پہ قبضہ کرنے کے لیے نہیں آئے، وہ ایک کرایہ دار کی حیثیت سے یہاں رہ رہے ہیں۔ کیوں ہمیں بھی تو کرایہ دار کی ضرورت تھی، اگر وہ یہاں پہ ایز اے کرایہ دار رہ بھی لیں گے تو تمہیں اس سے کیا پرابلم ہے؟ وہ اپنی بچی کو اکیلا چھوڑ کے کام کے سلسلے میں باہر جاتے ہیں تو کم از کم یہاں پہ اس کی بچی محفوظ تو ہے، اکیلے بڑے گھر میں وہ کیسے اپنی بچی کو وہاں پہ چھوڑ دیں گے؟ یہ بات سن کے فضا حیران ہو جاتی ہے کہ آلیان کو کرائے کے لیے ہمارا ہی گھر ملا تھا۔ سومی تم یہ ڈرامہ بازی اب بند کر دو۔ دوسری طرف رضا جو کہ کسی بھی صورت آلیان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوا وہ نہیں دیکھنا چاہتا تھا، جب وہ آلیان کو جاب کی تلاش میں سڑکوں پہ دیکھتا ہے تو وہ اس کو بہت بری جلی کٹی باتیں سناتا ہے، اسے احساس دلاتا ہے کہ تم آخر کب تک ایسے بے حس بنے رہو گے، کیوں اس لڑکی کا پیچھا نہیں چھوڑ دیتے؟ اب کا آخر کب تک آپ لوگوں کی یہ طوطا مینے کی چون چون چلتی رہے گی؟ آپ کو شرم نہیں آتی ایک لڑکی سے مدد لیتے ہوئے؟ آلیان یہ باتیں سن کے ٹوٹ سا جاتا ہے کہ آخر رضا کا مجھ سے کیا پرابلم ہے؟ اگر سومی میری مدد کر رہی ہے اس کے لیے میں نے اس کو نہیں اکسایا، بلکہ وہ اپنی خوشی سے میری مدد کر رہی ہے، میری بیٹی اس کے ساتھ اٹیچ ہو گئی ہے، وہ صرف ایک انسانیت کے ناطے میرے ساتھ میری ہیلپ کر رہی ہے، لیکن اس کے لیے سومی کو کیا کچھ برداشت کرنا پڑا ہوگا؟ اس بات کو لے کے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ سب کچھ آپ ڈرامہ سیریل مورے پیا کی آنے والے ایک ساتھ میں دیکھنے جا رہے ہیں۔